अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग की सदारत में इंसदाद वबा की मुनासिबत से CPC के सियासी ब्यूरो का इजलास। चीन गैर मुतसलसल तौर पर चीनी इंसानी हुकूक की राह पर गामजन रहेगा, चीनी वजारत खारजा। चीन नोस और अब खबरें तफसील के साथ। 16 फरवरी को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की सेंट्रल कमेटी के सियासी ब्यूरो की कायमा कमेटी का एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें कोरोना वबा की रोकथाम और कंट्रोल की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर रिपोर्ट पेश की गई। CPC की मरकजी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी शी जिनपिंग ने इजलास की सदारत की और अहम खिताब किया। इजलास में इस बात की निशानदही की गई कि गुज़िश्ता 3 सालों में चीन की तमाम कौमियतों ने एक साथ मिलकर इंसदाद वबा और मुआशी और समाजी तरक्की के दरमियान हम आहंगी रखते हुए इंतहाई महलिक वायरस की इकसाम के बड़े पैमाने पर फैलाव से बचाव किया है और अवाम की जिंदगियों और सेहत का तहफ़्फ़ुज़ किया है। नवंबर 2022 से चीन ने इंसदाद वबा की पॉलिसी को 200 मिलियन से ज़ायद अफराद का इलाज किया गया, जबकि तकरीबन 8 लाख शदीद मुतासरा मरीजों का मौसर इलाज हुआ। चीन की कोविड से हलाकतों की शरह अमवात दुनिया में सबसे कम है। चीन ने इंसदाद वबा के सिलसिले में अहम कामयाबी हासिल की है। इजलास में कहा गया कि चीन में वबा से बचाव और इसके खात्मे की सूरत हाल अच्छी रही, ताहम अभी भी दुनिया में वबा जारी है। इसलिए वायरस की तब्दीली और वैक्सीन के असरात के मुताबिक अगले मरहले में वैक्सीन लगाने की मनसूबाबंदी की जानी चाहिए। बेहतर तिब्बी निज़ाम तामीर किया जाना चाहिए। तिब्बी सामान की पैदावार और फराहमी को यकीनी बनाया जाना चाहिए। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने 17 तारीख को यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 15 और 16 जून को चीनी वफ्द ने जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में इक़्तिसादी, समाजी और सकाफ़ती हुकूक से मुताल्लिक बैनुल-अक़वामी कन्वेंशन के तीसरे जायज़े के मौके पर चीनी हुकूमत की जानिब से पेश करदा अपनी तीसरी सहमाई रिपोर्ट और कन्वेंशन की मुतल्लिका शिकों पर अमल दरामद में पेशरफ्त से आगाह किया। चीनी नुमाइंदे ने कहा कि चीन गैर मुतसलसल तौर पर चीनी इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की राह पर गामजन रहेगा। चीनी इंसानी हुकूक के मैदान में तारीखी कामयाबियों को फ़रोग़ देगा और चीनी अवाम के मुआशी, समाजी और सकाफ़ती हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को एक नई सतह पर ले जाएगा। वांग वेनबेन ने कहा कि चीनी तर्ज की जदीदियत का अमल भी इंसानी हुकूक के मुसलसल फ़रोग़ और तहफ़्फ़ुज़ का अमल है। चीन खुलूस दिल से ताउन करने और ज़िम्मेदाराना रवैये के साथ दुनिया के इंसानी हुकूक की राह में अपना किरदार अदा करता रहेगा। 17 फरवरी को चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने कहा कि मैं अमेरिका से कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्यों अमेरिका 18,000 मीटर की बुलंदी पर गुबारों को देख सकता है, लेकिन ओहायो पर विनाइल क्लोराइड के जहरीले बादलों को नहीं देख सकता। क्यों ऐसा हुआ कि नॉर्थ स्ट्रीम पाइपलाइन की तबाही के बाद अमेरिका ने तहकीकात और जवाबदेही का दावा किया था, लेकिन अमरीकी सीनियर तफ्तीशी सहाफ़ी सैम्यूअल हर्श की तहकीकाती रिपोर्ट जारी होने के बाद इसे नज़रअंदाज किया गया। अमेरिका को ये भी वाज़े करना चाहिए कि ऊंचाई पर उड़ने वाली वो 3 चीज़ें क्या थीं जिन्हें अमेरिका ने मार गिराया। अगर अमेरिका ये नहीं समझता कि इन चीज़ों का अमरीकी फ़ज़ाई हदूद में नमूदार होना गैर ज़िम्मेदाराना है, तो चीन पर बिला इम्तियाज़ लेबल लगाने की कोई वजह क्यों है? अमेरिका को ताकत का गलत इस्तेमाल, हद से ज़्यादा रद्द अमल और सियासी जोड़ तोड़ करके चीन को बदनाम नहीं करना चाहिए। अमरीकी यूनिवर्सिटी में फायरिंग के हालिया वाक़े के हवाले से वजारत खारजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने 17 तारीख को बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि चीन ने ज़ख्मी चीनी तलबा को जल्द अज जल्द काउंसल मुआवनत फराहम की है और अमेरिका पर जोर दिया है कि वो अमेरिका में मौजूद चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए मौसर इकदामात करे। इत्तलात के मुताबिक 13 तारीख को अमेरिका की मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी में फायरिंग के वाक़े में 3 अफराद हलाक और 2 चीनी तलबा समेत 5 जख्मी हुए थे। वांग वेनबेन ने निशानदही की कि गन वायलेंस का मसला अमरीकी माशरे में एक शदीद बीमारी की तरह है। अमरीकी वेबसाइट गन वायलेंस आर्काइव के ताज़ा तरीन आदाद व शुमार के मुताबिक रवां साल के आगाज़ से अमरीका में गन वायलेंस के नतीजे में 2,337 अफराद हलाक और 4,033 ज़ख्मी हो चुके हैं।
امریکن سائیکلوجیکل ایسوسی ایشن کے مطابق 1/3 امریکیوں کو خوف ہے کہ وہ جہاں بھی جاتے ہیں انہیں بڑے پیمانے پر فائرنگ کا نشانہ بننے کا اندیشہ رہتا ہے، اور تقریباً 1/4 افراد بڑے پیمانے پر فائرنگ سے تحفظ کے لیے اپنا طرز زندگی تبدیل کرنے کا اعتراف کر رہے ہیں۔ 16 فروری کو چین نے 2 امریکی کمپنیز لاک ہیڈ مارٹن کارپوریشن اور ریتھیون میزائل اینڈ ڈیفنس ٹیکنالوجیز کو ناقابل اعتماد اداروں کی فہرست میں شامل کر دیا ہے۔ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ دونوں کمپنیز نے چین کی سخت مخالفت کے باوجود تائیوان کو اسلحہ فروخت کیا ہے، جس سے چین کی قومی سلامتی، قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ اس لیے چین نے ان دونوں کمپنیز کے خلاف پابندی کے اقدامات اختیار کیے ہیں۔ ترجمان نے مزید کہا کہ ناقابل اعتماد اداروں کی فہرست شروع کیے جانے سے غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے چین کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ یہ محض چند غیر قانونی اداروں کے لیے ہے اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو اس بارے میں فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ چین کھلے پن کے فروغ کا سلسلہ جاری رکھے گا، کثیر الجہتی اور مختلف قسم کی مارکیٹ اینٹیز کے قانونی حقوق اور مفادات کا بھرپور تحفظ کرتا رہے گا، اور چینی حکومت غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے سازگار ماحول فراہم کرتی رہے گی۔ 16 فروری کو چائنا پیٹرولیم اینڈ کیمیکل انڈسٹری فیڈریشن کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق چین میں 10 ملین ٹن اور اس سے زائد والی ریفائنریز کی تعداد بڑھ کر 32 ہو چکی ہے، اور آئل ریفائننگ کی کل صلاحیت 920 ملین ٹن سالانہ تک پہنچ چکی ہے، جو پہلی بار دنیا میں پہلے نمبر پر ہے۔ اعداد و شمار سے ظاہر ہوتا ہے کہ سال 2022 میں چین میں پیٹرول اور گیس کی پیداوار میں اضافہ مستحکم رہا۔ خام تیل کی پیداوار 205 ملین ٹن اور قدرتی گیس کی پیداوار 2,17,790 ملین کیوبک میٹر رہی، جن میں سال بہ سال بالترتیب 2.9% اور 6.4% کا اضافہ ہوا ہے۔ چائنا پیٹرولیم اینڈ کیمیکل انڈسٹری فیڈریشن کے نائب سربراہ فوشیانگ شنگ نے کہا کہ یہ بہتری اس بات کا اشارہ ہے کہ چین کی پیٹرولیم اور کیمیکل انڈسٹریز کی عالمی مسابقت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ 16 فروری کی شام بین الاقوامی ریسکیو کے لیے ترکی جانے والے چینی ریسکیو ٹیم کے 82 ارکان خصوصی پرواز کے ذریعے وطن واپسی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ 8 فروری کو زلزلہ زدہ علاقے پر پہنچنے کے بعد چینی ریسکیو ٹیم نے ترکی کے تجویز کردہ زلزلے سے سب سے زیادہ متاثرہ صوبے ہاتے میں ریسکیو مشن سر انجام دیا۔ چینی ریسکیو ٹیم نے 6 افراد کو بچایا، جبکہ 11 ہلاک شدگان کی تلاش کی گئی۔ ترکی کی جانب سے چینی ریسکیو کے کام کی بے حد تعریف کی گئی۔ ترکی کی وزارت خارجہ کے علاقائی رابطہ کار اسماعیل نے چینی ریسکیو ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ان کی کوششوں سے چین ترکی تعلقات کو فروغ ملے گا۔ ایک ہی وقت میں کئی ٹرینز پٹری سے اتر گئیں، کیوں؟ ضرور کچھ گڑبڑ ہے۔ یہ سوال امریکی سوشل میڈیا پر اٹھایا جا رہا ہے۔ امریکی ریاست اوہایو میں زہریلے کیمیکل سے لدی ٹرین پٹری سے اتر گئی، جو مقامی آبادی میں خوف و ہراس کا باعث بنی، جبکہ ٹیکساس اور جنوبی کیرولائنا میں بھی اسی نوعیت کے ٹرین حادثے ہوئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق رواں سال 2 ماہ میں 10 ٹرین حادثات ہو چکے ہیں۔ مزید حیران کن بات یہ ہے کہ امریکہ میں ہر سال ریل گاڑیوں کے پٹری سے اترنے کے 1700 حادثات ہوتے ہیں، جبکہ امریکی وزارت ٹرانسپورٹ کے مطابق ہر سال 45 لاکھ ٹن زہریلے کیمیکلز کو ٹرین کے ذریعے منتقل کیا جاتا ہے، یعنی کہ روزانہ خطرناک کیمیکلز لے جانے والی 12,000 ٹرینز شہروں اور قصبوں سے گزرتی ہیں۔ ان حادثات نے امریکی ریلوے نظام میں منافع کی اندھا دھند جستجو کو بے نقاب کر دیا ہے۔ امریکی ریلوے کمپنیز کے نزدیک ریلوے کا اولین کردار بنیادی تنصیبات کے بجائے پیسے کمانے والے آلے کا ہے، اس لیے ان کمپنیز کی توجہ لاگت کو کم کر کے زیادہ منافع بنانے پر ہے۔ اس کے پیچھے مزید اہم نقطہ امریکہ میں قائدانہ ترقیاتی تصور بھی ہے، جو معاشی منافع کی جستجو میں لاگت کو کم کرنے پر زور دیتا ہے اور نگرانی کو نظر انداز کرتا ہے۔ جب منافع اولین ترجیح ہے تو امریکہ میں بنیادی تنصیبات کے جتنے بھی منصوبے بنا لیے جائیں، عوام کو ان سے فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔